अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह क़द्र मक्की सूरा है और तरतीब नज़ूली में इसका नंबर 25 है। मौजूदा तरतीब में इसका नंबर 97 है और इसकी 5 आयात हैं। शब क़द्र के बयान वाला सूरा। शुरू अल्लाह के नाम की मदद मांगते हुए जो सबको फैज़ और फ़ायदा पहुँचाने वाला, बेहद मुसलसल रहम करने वाला है। हमने इसको शब क़द्र में उतारा है और तुम क्या जानो कि शब क़द्र क्या है। शब क़द्र 1000 महीनों से भी ज़्यादा बेहतर है। इसमें फ़रिश्ते और रूह अपने पालने वाले मालिक की इजाज़त से हर हुक्म को लेकर उतरते हैं। वो रात सलामती ही सलामती और खैर ही खैर है। सुबह सादिक के तुलू होने तक, यानी ये रात सुबह सादिक तक हर आफ़त व बला से सलामती हासिल करने का ज़रिया भी है और हर खैर व बरकत हासिल करने का ज़रिया भी। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने वसीयत फ़रमाई कि जब तुम्हें कोई मरज़ लाहक हो जाए तो एक नया मिट्टी का बर्तन लें, उसमें पानी डालें और उस पर सूरह क़द्र 30 मरतबा पढ़ें। फिर उस पानी में से पिएं, वज़ू करें और जिस्म पर पानी डालें। जब पानी कम हो जाए इसमें और पानी डाल दें। 3 दिन तक ऐसा करें, इंशाअल्लाह इस बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का फ़रमान है कि जब शब क़द्र आती है तो इसमें लोगों के मुक़द्दरात तश्कील पाते हैं। इस शब अल्लाह अपने अम्र और नवाही भी नाजिल करता है। एक मनादी अर्श के नीचे निदा देता है कि जो शख्स इस रात हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुबारक कब्र पर हाज़िरी दे, उसके तमाम गुनाह अल्लाह माफ़ फ़रमा देगा। हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, जो शख्स अपने बरादर ईमानी की कब्र पर आए और 7 मरतबा उसके कब्र पर सूरह क़द्र की तिलावत करे और दौरान तिलावत अपना हाथ कब्र पर रखे तो अल्लाह ऐसे आदमी को क़यामत की हौलनाकियों से महफूज रखेगा। हुज़ूर अकरम ने फ़रमाया कि जब शब क़द्र पूरी कायनात पर साया फ़िगन होती है, अल्लाह ताला जिब्रील अमीन को हुक्म देते हैं कि वह ज़मीन की तरफ जाए। जनाब जिब्राईल फ़रिश्तों की एक जमात के साथ ज़मीन की तरफ आते हैं। उनके पास एक परचम होता है और वो उसे काबे की छत पर नस्ब कर देते हैं। इस परचम के 600 फरेरे होते हैं। उनमें से 2 फरेरे ऐसे होते हैं जो कभी नहीं खुलते सिवाय शब क़द्र के। जब वो खुलते हैं तो मशरिक़ व मग़रिब को अपनी लपेट में ले लेते हैं। जनाब जिब्राईल अमीन मलाइका को लेकर इस उम्मत मुस्लिमा पर मामूर करते हैं। बस वो इबादत गुज़ारों के पास आते हैं। जब कोई क़याम में होता है या क़ऊद में, रुकू में होता है या सजदे में, ज़िक्र में होता है या तस्बीह में, इन सब को सलाम करते हैं और उनके साथ मुसाफ़हा करते हैं। और जब वो दुआ मांगते हैं वही फ़रिश्ते आमीन कहते हैं और ये सिलसिला तुलू फ़जर तक जारी रहता है। जब फ़जर तुलू करती है तो जिब्राईल अमीन निदा देते हैं और कहते हैं कि फ़रिश्तों वापस चलो, वापस चलो। उस वक्त वो फ़रिश्ते जनाब जिब्राईल से कहते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने इन इबादत गुज़ार बंदों को इनाम में क्या दिया है। जनाब जिब्राईल कहते हैं कि अल्लाह ने अपने इन बंदों पर नज़र रहमत व बख्शिश फरमाई है और उनके गुनाहों को माफ़ कर दिया है, सिवाय 4 लोगों के। नंबर 1 जो हमेशा शराब पीता है, नंबर 2 जो वालिदैन का नाफरमान है, नंबर 3 क़ातिए रहम, नंबर 4 शाजिन। लोगों ने हुजूर से पूछा कि शाजिन कौन है। आपने फ़रमाया जो लोगों के ताल्लुकात को क़ता करने की कोशिश में रहता है। जनाब इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूल अल्लाह ने फ़रमाया, बनी इसराइल में से एक शख्स ने जंगी लिबास ज़ेब तन कर रखा था और उसने उसे 1000 माह तक न उतारा। 1000 माह 83 साल और 4 महीने होते हैं और मुसलसल अल्लाह के रास्ते में जंग करने पर आमादा रहा। ये सुनकर सहाबा किराम ने ताज्जुब किया और अपनी आरज़ू का इज़हार किया कि काश इस किस्म की फ़जीलत व इफ्तिखार उनके हिस्से में भी आ जाए। तो ये सूरह क़द्र नाजिल हुआ कि उसकी एक रात की इबादत 1000 माह की इबादत से अफजल है। भारी कर्ज़ उतारने के लिए इस सूरह की किस तरह तिलावत की जाए। इस्माइल बिन सहल ने इमाम मोहम्मद बाकर के हुजूर ख़त लिखा कि मैं भारी कर्ज़ के बोझ तले आ गया हूँ, इसका कोई इलाज बताएं। आपने फ़रमाया, कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करो और सूरह क़द्र की तिलावत से अपनी ज़बान को तर रखो। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, शाबान का महीना अपने आखिरी अय्याम में था और रमज़ानुल मुबारक की आमद थी। रसूल अकरम ने जनाब बिलाल से फ़रमाया, लोगों को मस्जिद में जमा होने के लिए आवाज़ दो। जब लोग जमा हो गए
تو آپ ممبر پر تشریف لے گئے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر فرمایا، اے لوگو، اللہ تعالیٰ نے اس ماہ کو تمہارے لیے خاص کیا ہے اور وہ مبارک ماہ آنے والا ہے، وہ تمام مہینوں کا سردار ہے، اس میں ایک ایسی رات ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ کسی نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ شب قدر کی علامات کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا، اس رات کی خوشبو پاک و پاکیزہ ہوتی ہے، اگر موسم سردیوں کا ہو تو یہ رات گرم ہوتی ہے، اور اگر موسم گرمیوں کا ہو تو یہ رات دوسری راتوں سے ٹھنڈی ہوتی ہے۔ جب سورج اس کی صبح کو طلوع کرتا ہے تو اس میں شعاع نہیں ہوتی۔ کسی نے امام محمد باقر علیہ السلام سے سوال کیا کہ فرزند رسول، ہم کیسے جانیں کہ شب قدر ہر سال آتی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جب ماہ رمضان کا آغاز ہو تو ہر رات سورہ دخان کو 100 مرتبہ پڑھو۔ جب 23 رمضان کی رات آئے گی تو تم پر یہ راز نہیں رہے گا اور وہ اس کے انوار اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔ امام حسن نے فرمایا، بخدا اسی رات کو یوشع بن نون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وصی اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ اسی رات جناب عیسیٰ کو آسمانوں کی طرف اٹھا لیا گیا تھا۔ یہ وہ رات ہے جس میں قرآن مجید نازل ہوا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، قرآن مجید رمضان المبارک میں بیت المعمور سے دفعتاً نازل ہوا، پھر 23 سال کے عرصے میں بتدریج نازل ہوتا رہا۔ ماہ رمضان میں آسمان کے دروازے کھلتے ہیں اور اس ماہ میں شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے۔ اس ماہ میں مومنین کے اعمال قبول ہوتے ہیں۔ حضور اکرم کے زمانے میں لوگ اس ماہ کو مرزوق کے نام سے یاد کرتے تھے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، 19ویں رمضان المبارک کو تقدیر بنتی ہے، 21ویں رات کو فیصلہ ہوتا ہے اور 23ویں رات کو دستخط ہوتے ہیں۔ رسول اکرم نے خواب میں دیکھا کہ ان کے ممبر پر بندر چڑھ رہے ہیں اور اچھل کود رہے ہیں۔ آپ بہت مغموم ہوئے اور اس کے بعد پھر کبھی مسکرائے نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر سورہ قدر نازل فرمائی اور فرمایا، بنو امیہ جس مملکت و حکومت کے مالک ہوں گے اس میں شب قدر نہیں ہوگی، ان کی حکومت 1000 مہینے تک ہوگی، تو ہم نے آپ کو ایک رات ایسی عطا کی ہے جو 1000 مہینے سے افضل رات ہے۔ اس سورہ میں 5 آیات، 35 الفاظ، 112 حروف ہیں۔ اس سورہ میں خدا نے 2 نزول کا ذکر فرمایا، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، یہ پہلا نزول ہے، اور دوسرا نزول تنزل الملائکۃ والروح، اور ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں۔ یہاں 7 سوال ہیں اور 7 جواب ہیں۔ پہلا، نازل کرنے والا کون ہے؟ نازل کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ نازل کیا کس چیز پر؟ نازل کس زمانے میں کیا؟ نازل کس شہر میں کیا؟ اور نازل کن لوگوں کے لیے کیا؟ نازل کس چیز کو کیا؟ جوابات یہ ہیں کہ نازل کرنے والا اللہ ہے، نازل کرنے کا ذریعہ روح الامین ہے، نازل کیا قلب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، نازل کیا شب قدر میں، اور نازل کیا شہر مکہ میں، نازل انسانیت کے لیے کیا، اور کیا نازل کیا یہ ہمیں نہیں معلوم۔ یعنی یہ سوال وہ ہے جس کا جواب ہمارے پاس نہیں ہے، کیونکہ پروردگار دو عالم نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے اس کو نازل کیا لیلۃ القدر میں، تو ارشاد رب اکبر ہے، ہم نے اس کو نازل کیا لیلۃ القدر میں، اور خدا نے اس کہہ کر کیا نازل کیا اسے مبہم چھوڑ دیا، یعنی ایسی بات جو ہم نہیں سمجھ پاتے۔ معانی الاخبار میں مفصل بن عمر نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے حوالے سے کہا کہ جب اللہ خود نہ بتلائے اور اشارہ کر کے چھوڑ دے تو ایک سے زائد معنی مراد ہوں گے، یعنی معنی ایک نہیں ہوں گے بلکہ ایک سے زیادہ ہوں گے، یعنی قرآن پاک کے علاوہ بھی کچھ نازل ہوا۔ اور جب امام سے سوال ہوا کہ قرآن پاک کے علاوہ کیا نازل ہوا تو آپ نے فرمایا، نزلت فیہا ولایت علی ابن ابی طالب، یعنی ہم نے علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کو بھی قرآن ہی کے ساتھ نازل فرمایا۔ پہلا نزول قرآن اور ولایت علی ابن ابی طالب۔ دوسرا نزول تنزل الملائکۃ والروح، فرشتے پہاڑوں پر، دریاؤں پر، سمندروں پر، میدانوں میں نازل نہیں ہوا کرتے، بلکہ فرشتے خدا کے منتخب شدہ بندوں پر نازل ہوتے ہیں۔ اس رات جسے شب قدر کہتے ہیں، تم کیا جانو شب قدر کیا ہے؟ اس کا ادراک فقط انہیں ہے جنہیں خدا نے نزول قرآن کا مرکز بنایا، جنہیں قرآن پاک کا محور بنایا۔ ابو بصیر نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال کیا کہ کیا روح سے مراد
जिब्राईल नहीं हैं? तो आपने फरमाया रूह जिब्राईल अमीन से आज़म है। जनाब जिब्राईल अलैहिस्सलाम तो मलाइका में से हैं। रूह अल्लाह की मखलूक है जो मलाइका से अजीम है। क्या अल्लाह ताला ने नहीं फरमाया कि तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह, फ़रिश्ते और रूह उस रात नाजिल होते हैं। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया शब क़द्र हम पर मख्फ़ी नहीं होती। मलाइका उस रात हमारा ही तवाफ़ करते हैं और हमारी ही ज़ियारत के लिए आसमान से ज़मीन पर आते हैं और हमें ही खुदा के अहकाम का मरकज़ करार देते हैं। आपने फरमाया अल्लाह ताला ने आगाज़ आफ़रीनश से लैलतुल क़द्र को ख़ल्क़ फरमाया और उसी ज़ात ने फ़ैसला फरमाया कि ये शब हर साल आएगी। इसमें आने वाले साल के फ़ैसले और जुमला उमूर की तफसीलात और उनका तरीक़ाकार फ़रिश्ते लेकर हाज़िर होंगे और अल्लाह का फ़ैसला यह है कि उसकी जानिब से आने वाले तमाम अम्बिया और रसूल और आइम्मा पर इस रात के फ़ैसलों को हुज्जत करार दिया जाएगा और जो अहकाम जनाब जिब्राईल अलैहिस्सलाम लाते हैं वो इसी रात में नाजिल होने वाले अमूर के अलावा होते हैं। चुनांचे रूह और मलाइका लैलतुल क़द्र में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुए और हज़रत आदम अपना वसी छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हुए और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हर नबी को इसी रात में यह अम्र पहुँचता रहा कि अपने बाद के लिए वसी को नामज़द करते रहना। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसिया के मुताल्लिक़ भी हुक्म नाजिल फरमाया और हज़रत अली इब्न अबी तालिब को नबी के बाद अपने इल्म दीन और अपनी इबादात के लिए अपना खलीफा करार दिया। जिस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के औसिया उनके बाद खलीफा मुकर्रर हुए और बाद वाले दूसरे नबी की बासत तक वो औसिया तबलीगी उमूर सरंजाम देते रहे। चूँकि हज़रत मोहम्मद अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तो किसी नबी ने न आना था, लिहाजा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक उनके औसिया को इल्म सपुर्द कर दिया गया और वो औसिया हज़रत अली अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी इमाम मेहदी हैं। इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो औसिया हम हैं, लिहाजा हमसे सवाल करो, लेकिन अभी वो वक्त नहीं आया जब दीन ज़ाहिर होगा और लोगों में इख्तिलाफ़ ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि उसके लिए एक लंबी मुद्दत का इंतज़ार है। जब वो वक्त आएगा तो अम्र एक होगा और ये फ़ैसला हो चुका है कि अहले ईमान में इख्तिलाफ़ को ख़त्म कर दिया जाएगा। इसीलिए उन्हें शहदा करार दिया गया कि हम अपने शियों पर शाहिद हैं और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर शाहिद हैं और हमारे शिया दूसरे लोगों पर शाहिद हैं और ये अल्लाह को पसंद नहीं कि उनमें इख्तिलाफ़ हो या उनके इल्म में तनाक़ुस हो। आपने फरमाया जो शख्स सूरतुल क़द्र और इसकी तफसीर पर अजमाली ईमान रखे, इसकी फ़जीलत ईमान न रखने वालों पर इस तरह है जिस तरह इंसानों को हैवानात पर फ़जीलत हासिल है और खुदावंद ताला इस पर ईमान लाने वालों की बदौलत ईमान न लाने वालों से भी आज़ाब को टाल देता है। जिस तरह मुजाहिदीन के ज़रिए से कायदीन के मसाइब टल जाते हैं, इस ज़माने में तो हज और उम्रे के अलावा दूसरा कोई जहाद है ही नहीं। एक शख्स ने आपके हुजूर अर्ज़ किया, हमें मालूम है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस दुनिया से विसाल फरमाया तो आप हज़रत अली अलैहिस्सलाम को अपने तमाम उलूम का वारिस बना कर गए थे। आपके फरमान के मुताबिक हर साल शब क़द्र में मलाइका और रूह नए उलूम लेकर आते हैं, तो इससे मालूम होता है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम का इल्म रसूल अकरम से ज़्यादा हो गया, नाउज़ुबिल्लाह। आपने फरमाया मैं जो कुछ कहूँ उसे समझने की कोशिश करना। जब रसूल अकरम मेराज पर तशरीफ़ ले गए थे तो अल्लाह ताला ने काना व मा यकून के उलूम उन्हें अता फ़रमाए थे, लेकिन उनमें से अक्सर फ़ॉर्मूले और कवायद की सूरत में थे। वो सब तफसील तलब थे जिनकी तफसील मलाइका और रूह के ज़रिए शब क़द्र में इरसाल की जाती हैं। बस पैगम्बर अकरम की ज़िंदगी में उनकी तफसीलात आती रहीं और उनके बाद उनके औसिया के साथ यही सिलसिला जारी व सारी रहा। बस हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम तमाम उलूम को अजमालन क़वाइद व कुल्लिये की हैसियत से जानते थे, लेकिन उनकी तफसीलात शब क़द्र में अल्लाह की तरफ से मलाइका लाते रहे और इस तरह यही हाल बाकी आइम्मा के साथ रहा कि फ़रिश्ते अल्लाह की तरफ से तफसीलात लाते रहे कि मसलन ये करना है या वो करना है और इस तरह करना है। ऐसे तमाम उमूर के मुतालिक जिनके कुल्लियात का इल्म उन्हें पहले से हुआ करता था। साइल ने अर्ज़ किया, जिन उलूम के कुल्लियात को वो पहले से जानते थे, शब क़द्र में उनके अलावा उनके पास कौन सा इल्म आता था? आपने फरमाया ये वो अम्र है जिसको ज़ाहिर करने का आइम्मा को इज़्न नहीं दिया गया
اور اس کی تفسیر اللہ کے علم میں ہے۔ پھر سائل نے سوال کیا، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ امام کا علم نبی کے علم سے زیادہ ہو؟ آپ نے فرمایا، وصی وہ سب کچھ جانتا ہے جتنا اس کے نبی نے اسے بذریعہ وصیت پہنچایا ہو۔ سائل نے پوچھا، کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اوصیاء میں سے بعض کو وہ علم حاصل ہے جو دوسرے اوصیاء کو حاصل نہ تھا؟ آپ نے فرمایا، جب نبی دنیا سے جاتا ہے تو اس کا تمام علم وصی کے پاس ہوتا ہے، اور اس کے بعد شب قدر میں ملائکہ بندوں کے درمیان نافذ کیے جانے والے احکام کی تفاصیل لایا کرتے ہیں۔ سائل نے سوال کیا کہ کیا ان نافذ ہونے والے احکام کا علم ائمہ کو پہلے نہیں ہوا کرتا؟ آپ نے فرمایا، ان کو تو علم ہوتا ہے لیکن نافذ کرنے کے لیے حکم کا انتظار ہوتا ہے، اس لیے شب قدر میں حکم نازل کیا جاتا ہے کہ اگلے سال تک کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ سائل نے عرض کیا کہ نبی کو شبۂ قدر میں ایسے علوم بھی بتائے جاتے ہیں جو انہیں معلوم نہ ہو۔ آپ نے فرمایا، بس اتنا جان لو کہ نبی جب رحلت کرتا ہے تو اس کا تمام علم اس کے وصی کے پاس ہوتا ہے، اس طرح جب وصی رحلت کرتا ہے تو اس کا علم اس کے بعد والے وصی کے پاس ہوتا ہے۔ ہر شب و روز میں شیاطین گمراہ اماموں کے پاس آتے ہیں، اور اتنی ہی مقدار میں ملائکہ امام حق کے پاس آتے ہیں، اور شب قدر میں ایک بہت بڑی تعداد ملائکہ کی امام حق کے پاس آتی ہے۔ بس جب باطل کا امام لوگوں سے یہ بیان کرے کہ میں نے یہ دیکھا وہ دیکھا، تو امام حق ہی یہ کہہ سکتا ہے کہ ارے تو نے شیطان کو دیکھا ہے، جو کچھ تمہیں ملا ہے وہ شیاطین کی بتائی ہوئی باتیں ہیں۔ بس حق کی خبریں فرشتے امام حق کے پاس لاتے ہیں۔ بس شب قدر ہمارے لیے ہے، اور رسول اکرم نے وقت رحلت ارشاد فرمایا کہ علی علیہ السلام میرے بعد امام وقت ہیں، میرے وصی ہیں، اور یہ میرے بعد تمہارے ولی اور حاکم ہیں۔ اگر تم اس کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پر رہو گے، اور اللہ کی شان سے بعید ہے کہ وہ اپنا امر روح اور ملائکہ کے ذریعے کسی کافر کی طرف بھیجے۔ اگر لوگ یہ کہیں کہ روح اور ملائکہ کسی پر نہیں اترتے تو یہ جھوٹ ہے، کیونکہ جب روح اور فرشتے امر کو لاتے ہیں تو یقیناً ایک ایسے فرد کا زمین پر ہونا لازمی ہے جس پر وہ امر کو لائیں۔ نزول دو ہیں، ہم نے اسے نازل کیا قدر کی رات میں، ہمیں نہیں معلوم کہ کیا نازل کیا۔ دوسرا نزول فرشتے اور روح نازل ہوتے ہیں، ہوتے رہیں گے اور ہمیشہ سے ہوتے تھے۔ جسے بندوں میں سے منتخب کرتے ہیں اس پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور شب قدر میں نازل ہوتے ہیں اور ہوتے رہیں گے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر شب قدر اٹھ جائے تو پھر قرآن بھی اٹھ جائے گا۔ خداوندہ ہمیں اس قسم کی بیداری اور آگہی عطا فرما کہ لیلۃ القدر کی فضیلت سے پورا فائدہ اٹھا سکیں۔ پروردگارا، ہماری چشم امید تیرے لطف و کرم پر لگی ہوئی ہے، ہمارے مقدرات کو اس کے موافق معین فرما دے۔ بار الہ ہمیں اس مہینے کے محرومین میں سے قرار نہ دے کہ جس سے بالا تر کوئی محرومیت نہیں۔ پروردگار دو عالم، ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں، اس لیلۃ القدر کے صدقے میں جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد فرما، جو بے روزگار ہیں ان کی روزی میں برکت عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ جہاں جہاں بھی کوئی مومن بیمار ہے، پروردگارا ہر مومن کو صحت کاملہ، صحت عاجلہ عطا فرما۔ ہمارے مرحومین کے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو بخش دے، ہمارے مرحومین کے درجات کو بلند فرما، انہیں جنت الفردوس میں مقام اعلیٰ عطا فرما۔ اور پروردگار دو عالم، ہم جو بھی نیکی کریں، جو بھی نیک عمل کریں، اس عمل کے اجر میں ہمارے مرحومین، ہمارے والدین، ہمارے بزرگوں کو شامل فرما۔ پروردگار دو عالم، تجھے تیرے حبیب پاک کا واسطہ ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ پروردگارہ ان گناہوں کو جن کے سبب دعا قبول نہیں ہوتی، ان گناہوں کو معاف فرما دے کہ جن کے بارے میں روز آخر سوال کیا جائے گا، ان گناہوں کو معاف فرما دے جن کے سبب تیرے عذاب کا نزول ہوتا ہے۔ پالنے والے ہمارے ملک پر رحم فرما، عالم اسلام پر رحم فرما، ہر ایک کی دلی آرزو کو پورا فرما، ہر ایک کی پریشانی کو دور فرما۔ عالم اسلام پر رحم فرما کر ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہم سب کو غم حسین کے سوا کوئی غم نہ دینا۔ آمین ثم آمین، بحق محمد و آل محمد۔